बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर साइमा इकबाल, आप सबको मैं अपने यूट्यूब चैनल नई सोच पर खुशामदीद कहती हूँ। मेरे आज के लेक्चर का मौजू है जमा आवरी कलाम, यानी कलाम को जमा करने के जो तरीके होते हैं उस पे हम बात करेंगे। तो कलाम से मुराद ये है कि जो भी शायर या नसर नगार लिखता है तो उसकी जो लिखी हुई तहरीर होती है उसको किताबी शक्ल में कैसे जमा किया जाता है। तो हमारे यहाँ आम तौर पे इसके लिए जो तरीके राइज हैं उसमें सबसे पहले दीवान आता है, दूसरे नंबर पे कुलियात, फिर मजमुआ कलाम और तज़किरा। इस लेक्चर का जो असल मकसद जिसके लिए मैंने ये लेक्चर बनाया है वो ये है कि हमारे यहाँ अक्सर जो है बच्चों को इस बात का पता नहीं होता कि दीवान और कुलियात में क्या फ़र्क है। तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि दीवान से क्या मुराद है और कुलियात किसको कहते हैं। इसलिए मैंने आज ये लेक्चर किया बच्चों के लिए ताकि बच्चे आसानी से समझ सकें कि इन दोनों में क्या फ़र्क है। तो सबसे पहले जी दीवान, इस पे बात करते हैं। जिसकी पहली लाइन है कि किसी शायर के गज़लियात के मजमूए को दीवान कहते हैं। मतलब कि सबसे पहले जो बात ज़हन में रखनी है वो ये है कि जो दीवान होगा उसके अंदर सिर्फ़ गज़लियात होंगी। तो इससे क्या मुराद है कि एक शायर है वो सिर्फ गज़लें नहीं लिख रहा, वो नज़्में भी लिख रहा है, वो कसाइद भी लिख रहा है, वो मरसिए भी लिख रहा है और भी इसनाफ़ सुखन वो कर रहा है। लेकिन जब दीवान की बात होगी तो आप लोगों ने ये समझ जाना है कि इसके अंदर सिर्फ जो है वो शायर की गज़लियात हैं। और वो गज़लियात कैसे हैं, आगे वो कहता है कि जिनको रदीफ़ अलफ़ से ये तक तरतीब वार जमा करते हैं, यानी कि उसके अंदर गज़लें होंगी और गज़लें भी जो रदीफ़ होगा उसको उसके मुताबिक अलफ़ से ये तक उसमें तरतीब दिया जाएगा। अब रदीफ़ आप लोग समझते हैं कि जो भी गज़ल का शेर होता है उसका आखिरी जो लफ्ज़ होता है उसका जो एंड पे हर्फ आता है, अलिफ है, बे है, ते है, जीम है, कोई भी आया उसके मुताबिक जो है वो गज़ल का रदीफ़ चलता है। तो जैसे अगर एक गज़ल है वो अलिफ पे ख़त्म हो रही है, रदीफ़ है, इसी तरह उसकी 3-4 गज़लें हैं जो अलिफ पे ख़त्म हो रही हैं तो वो सारी की सारी रदीफ़ अलिफ में आएंगी। इस तरह उसकी अगर कोई गज़लें हैं वो बे से पे ख़त्म हो रही हैं, रदीफ़ बे पे ख़त्म हो रही हैं तो वो बे वाले हिस्से में आएंगी। तो इस तरह तरतीब देते देते अलिफ से लेकर ये तक उस शायर की तमाम गज़लों को तरतीब दिया जाएगा और उसके मुताबिक जो किताब हमारे सामने आएगी उसको हम दीवान कहेंगे और उसमें सिर्फ गज़लियात होंगी। ठीक है जी, दीवान के अंदर शायर के की सिर्फ गज़लियात होती हैं और वो भी तरतीब से होती हैं। रदीफ़ जो है अलिफ से ये तक रदीफ़ वार जो है उसके अंदर गज़लें जो हैं वो रखी जाती हैं। फिर आगे कहता है कि बाज़ औक़ात उसी शायर के दूसरे कलाम को भी दीवान में जमा किया जाता है, यानी कि जब गज़लें कंप्लीट हो जाती हैं तो कुछ दीवान हमें ऐसे भी मिलेंगे जिसमें उस शायर के अगर कोई और उसने कलाम लिखा है, जैसे उसने कोई कसीदा लिख दिया, मसनवी लिख दी या कोई फ़र्द लिख दी या किस तरह करके उसने जो भी चीज़ें लिखी हैं वो भी दीवान के एंड पे जमा कर दी जाती हैं, लेकिन गज़लों के बाद। तो इसमें हमारे पास दीवान गालिब है। अगर हम दीवान गालिब को खोल के देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि जहाँ पे उनकी गज़लें ख़त्म होती हैं फिर इससे आगे उनकी कसाइद, उनकी मसनवियाँ जो हैं वो चलती हैं। अच्छा जी, ये आपने जी यहाँ पे इतनी डेफिनेशन है, इससे आपको दीवान की डेफिनेशन की समझ आ गई होगी। तो यहाँ पे जी मैंने कुछ दीवान के नाम लिखे हैं, मसलन दीवान गालिब, दीवान सागर सदीकी, दीवान फ़रीद, दीवान बेदम शाह वारसी, दीवान मीर, दीवान मुसफ़ी, दीवान हाफिज़, दीवान अमीर खुसरो दहलवी और दीवान दाग वगैरह वगैरह। अच्छा जी, इसके बाद यहाँ पे मैंने इसकी कुछ
दीवान लेके उनकी मैंने पिक्स लगा दी ताकि आप लोगों को अंदाज़ा हो जाए कि जो दीवान होगा उसके ऊपर लफ्ज़ दीवान लिखा होगा। सबसे पहले है दीवान सागर सदीकी, तो ये देखिए ऊपर दीवान लिखा हुआ है। दीवान फरीद, इसके ऊपर लिखा हुआ है। दीवान हाफिज़, इसके ऊपर भी दीवान, और दीवान गालिब ये भी है। ठीक है जी, इस तरह दीवान होंगे और दीवान में सिर्फ गज़लियात होंगी। आगे चलते हैं, कुलियात। अच्छा जी, अब दूसरा जो असल बात होती है कि दीवान और कुलियात में फ़र्क नहीं पता चलता, तो कुलियात जो होगा उसकी डेफिनेशन देखें कि किसी शायर के तमाम कलाम को एक जगह जमा कर देते हैं। यानी कि जो कुलियात है ना, वो बेसिकली लफ्ज़ ही कुल से निकला है। यानी कि उस शायर ने अगर जितना भी जो कुछ भी लिखा है, गज़लें लिखी हैं, नज़में लिखी, जो कुछ भी उसने लिखा है, वो सारे का सारा उसकी शायरी का एक जगह पे जब इकट्ठा कर दिया जाता है तो उसको कुलियात कहते हैं। जिनमें तरतीब की पाबंदी नहीं रहती, मतलब दीवान में तरतीब होती है, कुलियात में तरतीब नहीं होती। ठीक है जी, ये बेसिकली फ़र्क है कि क्या है कि दीवान में सारी गज़लें होंगी और उसमें तरतीब होगी रदीफ़ वाइज, और लेकिन कुलियात में सारा कलाम होगा लेकिन उसमें तरतीब नहीं होगी। मसलन कुलियात गज़लियात मीर, कुलियात नज़मियात मीर। अच्छा, अब देखें जो मीर है इनके शायरी के 6 दीवान हैं। ठीक है जी, पीछे हमने दीवान की बात की, तो मीर के शायरी के 6 दीवान हैं, मुस्तफ़ी के 8 दीवान हैं। और अगर वो सारे के सारे एक जगह पे इकट्ठे कर दिए जाएंगे, और इसके अलावा भी उन्होंने रुबाइयात लिखी हैं, कसीदे लिखे या मरसिए लिखे या फर्दियात लिखे, जो कुछ भी लिखे वो सारे का सारा एक जगह पे आ गया तो वो कुलियात हो जाएगा। तो यहाँ पे मीर के गज़लों के कुलियात अलहदा हैं और उनकी नज़मों के कुलियात अलहदा हैं। कुलियात इकबाल, कुलियात अहमद फराज, कुलियात राशिद, कुलियात अनवर शऊर, कुलियात फैज़। अब आगे ब्रैकेट में मैंने नुस्खा हाय वफ़ा लिखा। नुस्खा हाय वफ़ा का मतलब क्या है कि फैज़ ने अपने पूरा जितना भी उसका मजमूआ कलाम थे उनको इकट्ठा अपनी ज़िंदगी में ही कर लिया था और उसका नाम उन्होंने नुस्खा हाय वफ़ा रख दिया था। कुलियात मजीद अमजद, कुलियात नासिर, कुलियात परवीन शाकर जिसका नाम है माह तमाम, और कुलियात हबीब जालब वगैरह वगैरह। अच्छा जी, अब यहाँ पे जी 2 चीज़ें हमने बयान की हैं, दोनों में फ़र्क मैंने बड़ी तफसील से आपको बता दिया। यहाँ पे कुछ पिक्स हैं, ये देखिए, ये देखिए जी, कुलियात इकबाल रहमतुल्लाह। तो यहाँ देखें उर्दू भी लिखा है और नीचे इनकी 4 किताबों के नाम भी लिखे हैं। मतलब यह है कि ये उर्दू की जो इनकी शायरी की किताबें हैं उर्दू की, वो इस कुलियात में हैं। तो आगे है जी कुलियात राशिद, तो नोमीम राशिद की, क्योंकि इनकी 4 किताबें हैं, ये भी ऊपर बनी हुई हैं, मावरा, ईरान में, अजनबी, लामसावी इंसान और गुमान का मुमकिन। तो ये 4 किताबें इसके अंदर मौजूद हैं, तो इसका नाम है कुलियात राशिद। अब कुलियात अहमद फराज, तो इन्होंने भी ये देखें यहाँ पे, अगर ये बोल्ड हो जाए, ये देखें, ये इनकी जितनी भी किताबें हैं ये सारी तन्हा तन्हा, और ये सारी नज़र आ रही हैं जितनी भी हैं। दर्द अशोब है, ख्वाब गुल परेशान है, जाना जाना, ये जितनी भी इनकी किताबें हैं ये सारी की सारी जो हैं इस कुलियात अहमद फराज में जो इकट्ठी हैं और मुकम्मल ये उनका मजमुआ है। ठीक है जी, आगे चलते हैं। अच्छा जी, अब यहाँ पे मैंने बात की कि जो कुलियात में जो होते हैं शायर का कुल कलाम होता है, तो कुलियात, अब जो अहम बात याद रखने वाली वो ये है कि कुलियात सिर्फ शायरी के नहीं होते, नसर के भी होते हैं, नावलों के कुलियात भी होते हैं, अफसानों के कुलियात भी होते हैं। मतलब कि किसी राइटर ने अगर जितने भी नावल लिखे हैं वो सारे हम एक जगह पे इकट्ठे कर सकते हैं, जितने भी उसने अफसानवी मजमूए लिखे हैं वो सारे हम एक जगह पे इकट्ठे कर सकते हैं। ठीक है जी, तो कुलियात जो होते हैं वो नसर के भी हो सकते हैं और शायरी के भी हो सकते हैं, लेकिन दीवान सिर्फ शायरी का होगा और उसके अंदर सिर्फ गज़लें होंगी। अच्छा जी, अब देखिए जी आगे कुलियात जो नावल जो है मैंने उस पर बात की है। कुलियात नावल में हमारे पास है कुलियात अस्मत चुगताई, कुलियात डिप्टी नज़ीर अहमद, मतलब ये नावल इनके नावलों के मजमूए हैं। कुलियात प्रेमचंद,
کلیات نثار عزیز بٹ، اور ان کے جو کلیات ہیں ان کے اوپر مجموعہ لفظ لکھا ہوا ہے، کلیات خالدہ حسین، کلیات خواجہ احمد عباس۔ تو اس کے لیے میں نے یہ نیچے ثبوت کے لیے یہ نیچے میں نے پکس بھی لگا دی، کلیات عصمت چغتائی، اب ان کے ناول لکھے ہوئے ہیں، اور آگے کلیات پریم چند۔ اب پریم چند کے افسانوی مجموعوں کے کلیات علیحدہ ہیں اور ناولوں کے علیحدہ ہیں، اس لیے میں نے یہاں پہ کلیات پریم چند جو ہے اس کا بھی لگا دیا۔ اور اگر آپ اس کو تھوڑا سا ایسے بولڈ کر کے دیکھیں گے تو یہاں پہ یہ عصمت چغتائی کے جتنے بھی ناول ہیں، جیسے ضدی ہے، ٹیری لکیر ہے، معصومہ، سدائی، دل کی دنیا، یہ ساری کے ساری جو ہیں ناول جو ہیں وہ اس کلیات میں اکٹھے ہو گئے ہیں۔ اچھا جی، آگے جی کلیات افسانہ، افسانے کے کلیات بھی ہوتے ہیں، اور یہاں پہ میں نے کچھ اگزامپل دی ہیں، جیسے کلیات سعادت حسن منٹو، کلیات عزیز احمد، کلیات غلام عباس، اور بریکٹ میں لکھ دیا 4 افسانوی مجموعے اور 3 ناولٹ، یعنی کہ جو غلام عباس کا یہ میں نے جو پک لگائی ہے اس کے اندر ان کے افسانوی مجموعے بھی ہیں اور ان میں ناولٹ بھی ہیں۔ اور یہاں پہ جی عزیز احمد کے کلیات ہیں اور ان کے یہ افسانوں کے کلیات ہیں، اس کے اندر جتنے بھی انہوں نے افسانے لکھے ہیں وہ سارے کے سارے اس کے اندر ہیں۔ اچھا جی، آگے چلتے ہیں۔ آگے یہ دیکھیں جی، اس میں منٹو کے جتنے افسانے ہیں ان کے کلیات 5 جلدوں پہ مشتمل ہیں، جن میں کلیات منٹو 1 2 3 4 5 کلیات ہیں ان کے افسانوں کے۔ یہ سارے کے سارے یہ میں نے اس لیے اس کی پک لگا دی کہ آپ دیکھ سکیں اس کو۔ اچھا جی، آگے جی کلیات جو ہیں خلیل جبران کی میں نے بات کی، اس میں نے بتایا کہ اس کے اندر 5 ناول اور 219 افسانے شامل ہیں، یعنی کہ صرف یہ نہیں ہے کہ افسانوں اور ناولوں کے علیحدہ علیحدہ کلیات ہیں، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک ہی کلیات میں ناول اور افسانے دونوں ہوں۔ ٹھیک ہے جی، اس لیے میں نے کلیات خلیل جبران لکھا۔ آگے میں نے لکھا کلیات پطرس، تو اس میں بھی پطرس بخاری جو مزاح نگار ہیں ان کے کلیات ہیں، اور کہیں پہ کلیات پطرس بخاری بھی نام لکھا ہوا ہے۔ اچھا جی، تیسرا ہمارا جس میں ہم مواد جمع کرتے ہیں کسی بھی نثر نگار کا یا شاعر کا، اس کا جو تیسری شکل ہے اس کو ہم مجموعہ کلام کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ دیکھیں مجموعہ کلام۔ اب مجموعہ کلام کس کو کہتے ہیں؟ کیا یہ دیوان اور کلیات ہی ہوتے ہیں یا ان سے مختلف ہوتے ہیں؟ تو اس پہ ہم بات کرتے ہیں۔ مجموعہ کلام سے مراد تحریروں پر مبنی ذخیرہ ہے، اس سے زیادہ تر مراد شعراء کے کلام کا ذخیرہ لیا جاتا ہے۔ کسی شاعر کے جزوی یا کسی موضوعی کلام کو ایک جگہ جمع کرتے ہیں۔ مجموعہ کلام میں تمام شاعری ایک ہی شاعر کی ہوتی ہے۔ مجموعہ کلام میں شاعری کی ہر حیاتی صنف مثلاً غزل، نظم، رباعی، ہائیکو، فرد وغیرہ اکٹھی کی جا سکتی ہے۔ مجموعہ کلام کو کئی بار دیوان بھی کہا گیا، جیسا کہ دیوان غالب، اور اسے کلیات کا نام بھی دیا گیا، جیسا کہ فیض احمد فیض کے مجموعہ کلام کو کلیات فیض کہا گیا۔ ٹھیک ہے جی، اب یہاں پہ ہم نے کیا دیکھا کہ مجموعہ کلام دیوان کو بھی کہہ سکتے ہیں، کلیات کو بھی کہہ سکتے ہیں، اور اس کے اندر بھی اس رائٹر کا سارا جو ہے وہ کلام ہوتا ہے۔ اچھا جی، اب میں یہاں پہ ایک بات یہ کرنے لگی ہوں کہ ہم اپنی روزمرہ زندگی میں یہ دیکھتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ جی اس شاعر کے اتنے مجموعہ کلام ہیں، اس سے مراد ہماری یہ ہوتی ہے کہ اس شاعر نے اتنی جو شاعری کی اس کی کتابیں ہیں وہ اتنی ہیں۔ جیسے میں کہوں کہ علامہ اقبال کا مجموعہ کلام جو ہے بانگ درا، اس کے اندر اتنی طویل نظمیں ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یا ناصر کاظمی کے جو ہے مجموعہ کلام 3 ہیں، دیوان ہے، پہلی بارش ہے، برگ نے ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور جیسے فیض احمد فیض کا جو ہے مجموعہ کلام اتنے ہیں، ٹھیک ہے، اب اس کے نام میں سارے لے دوں، یعنی کہ کسی بھی شاعر کی شاعری کی جو کتاب ہوگی نا اس کو ہم مجموعہ کلام کہیں گے۔ جیسے جوش ملیح آبادی کی روح ادب ہے، ہم اس پہ بات کر لیں، ٹھیک ہے نا۔ تو مطلب یہ ہے کہ میں یہ سمجھانا چاہ رہی ہوں کہ کسی بھی شاعر کی جو شاعری پہ کتابیں ہوں گی ان کو ہم مجموعہ کلام کہتے ہیں۔ وہ ایک جگہ پہ سارے اکٹھے بھی ہو سکتے ہیں، وہ اکیلے کتابی شکل میں بھی، یعنی کہ جتنا لکھا
اور اس کو پبلش کروا دیا، پھر آگے لکھا اس کو پبلش کروا دیا، ایسے کرتے کرتے جو ہے جو سن وائز جو چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں وہ ان کے مجموعہ کلام ہی ہوتے ہیں۔ اچھا جی، اس میں جی وہ کہتا ہے کہ دیوان کی طرح کلام کی کوئی مخصوص ترتیب ضروری نہیں ہے، کیونکہ دیوان میں ہم نے دیکھا نا ترتیب ہونی چاہیے۔ اس میں کلیات کی طرح ضروری نہیں کہ شاعر کا تمام کلام پیش کیا جائے، بعض اوقات اس کو عنوان بھی دے دیا جاتا ہے اور آج کل یہ طریقہ مروج ہے۔ جی اس میں نے اگزامپل میں لکھا ہے مجموعہ مظفر وارثی، ان کا جو مجموعہ ہے اس کا نام ہے کلام لا شریک، اور مجموعہ جاوید احمد غامدی کا خیال و خامہ۔ اب یہاں پہ میں نے ان دونوں کی یہ خیال و خامہ کی پک لگائی ہے، یہ دیکھیں، اور اس کے ساتھ جو اوپر کلیات خلیل جبران کی بات ہوئی تھی وہ میں نے اس کی پک لگا دی یہاں پہ۔ اچھا جی، اب یہاں پہ جی ہماری 3 پوائنٹ کمپلیٹ ہوئے، دیوان، کلیات اور مجموعہ کلام۔ اور آگے جی جو شعراء کا کلام جو ہم اکٹھا کرتے ہیں اس کی چوتھی شکل جو ہے وہ تذکروں کی ہے۔ تو تذکروں میں جو ہے وہ دیوان یا کلیات میں کتنا فرق ہوتا ہے تذکروں میں، تو پہلے ہم اس کو پڑھ لیتے ہیں۔ اس سے یہ اس مجموعہ کلام کو کہتے ہیں جس میں شعراء کی سوانح اور نمونہ کلام کو مختصر طور پر بیان کیا جاتا ہے، یعنی کہ تذکروں کے اندر ہم نے شعراء بھی لینے ہیں، ان کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی کے حالات بھی بیان کرنے ہیں، یعنی کہ ان کی شاعری تو بیان کرنی ہے لیکن ان کی جو ہے زندگی کے حالات بھی بیان کرنے ہیں۔ اس کلیکشن کو ہم تذکرہ کہیں گے۔ مثلا تذکرہ امیر، گلشن بے خار از شیفتہ، یعنی کہ شیفتہ نے ایک کتاب لکھی ہے تذکروں کی جس کا نام ہے گلشن بے خار، اور اس کے اندر انہوں نے اپنے سے پہلے یا اس نے ہم اصل شعراء کی جو کلیکشن کی ہوگی تو ان کی صرف شاعری نہیں لکھی ہوگی بلکہ ان کی زندگی کا کچھ نہ کچھ احوال و احساس ضرور لکھے ہوں گے۔ اور اردو ادب کے اندر جو ہے آزاد کی کتاب آب حیات جو تذکروں کی پہلی کتاب ہے اس کو بھی تنقیدی بنیاد کہیں تو غلط نہیں، مطلب یہ ہے کہ آب حیات بھی تذکروں کی کتاب ہے اور اس کے اندر بھی شعراء کا جو ہے وہ اشعار، ان کی زندگی کے حالات، یہ دونوں چیزیں موجود ہیں۔ ٹھیک ہے جی، ہم نے دیکھا کہ دیوان کلیات میں کیا فرق ہے، مجموعہ کلام کس کو کہتے ہیں اور تذکرے سے کیا مراد ہے۔ تو یہ 4 جو چیزیں ہیں ان کے اندر ہم کسی بھی ادیب کی جو تحریریں ہوتی ہیں ان کو ہم جمع کر سکتے ہیں، یہ 4 صورتیں ہیں۔ تو مجھے یہ بھی امید ہے کہ آپ لوگوں کو دیوان اور کلیات میں فرق جو ہے وہ واضح پتہ چل گیا ہوگا۔ اچھا جی، اب مجھے یہاں پہ اجازت دیں، اللہ حافظ۔